बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। आज हम हाज़िर हैं जुम्मे वाले दिन का प्रोग्राम लेकर, जिसका मौजू है मैं और मेरा पेशा। जैसा कि हम हर प्रोग्राम में ये बात करते चले आ रहे हैं कि हर इंसान का पेशा उसकी इज़्ज़त का भी बायस बनता है, उसकी ज़िल्लत का भी बायस बनता है। जब उस पेशे को मुखलस होकर पेशे के साथ वफा करता है, उस पेशे के ज़रिए इंसानियत की खिदमत का जज्बा रखता है। पैसे तो हर आदमी कमाता है, वो जो नसीब में हो वो मिलेंगे इंशाल्लाह, लेकिन जज्बा अंदर से दूसरों की खिदमत होती है, तो वो पेशा उसके लिए लाजिम दुनिया में भी इज़्ज़त का बायस बनता है और आखिरत में भी उसको आला दर्जात का ज़रिया बनता है। और जो आदमी अपने पेशे से मुखलिस नहीं होता, पेशे के ज़रिए दूसरों को धोखा देता है, पेशे के ज़रिए जो है उसका जहन जो है और तरफ चलता है। जो पेशे यानी कोई मुलाजमत का पेशा होता है मिसाल के तौर पे, उसमें कुछ गड़बड़ करने का जज्बा पैदा हो जाता है, तो फिर वो उसको जलील करता है। और ये दुनिया के अंदर जितने भी पेशे हैं ना, आज पूरी दुनिया की कौमों ने अपने अपने पेशों के ज़रिए जो लोग जिन जिन पेशों में लगे हुए हैं उन मुल्कों में, उन्होंने यकीन करेंगे ऐसी ऐसी चीज़ें इजादात करके ना अपने मुल्क का नाम रोशन किया और मुल्क के लिए आज बहुत बड़ा पैसा कमाने का ज़रिया भी बन, एक्सपोर्ट कर रहे हैं, पूरी दुनिया में चीज़ें भेज रहे हैं। और इस वक्त पूरी दुनिया में यानी इस वक्त जो जंग है ना, वो जंगें सिर्फ़ और सिर्फ इस वक्त इकॉनमी की जंग कहते हैं, यानी कारोबार की जंग है। कारोबार ज़्यादा कौन कर ले। तो देखते देखते हमारे ये पिछले 30-40 साल में हमारा ब्रदर, हमारा बहुत पाकिस्तान का खैर ख्वाह हमदर्द मुल्क चाइना, तो उसकी तरक्की हमारे सामने सिर्फ 30-40 साल का अरसा है। मुझे याद है 30-40 साल पहले जो है चाइना की चीज़ें लोग ख़रीदते नहीं थे, कहते थे नहीं भाई जापान की दो, चाइना की नहीं लेते, चाइना की नहीं लेते। इस वक्त तमाम की तमाम मार्केट जो है ना, तमाम प्रोडक्ट के ऊपर चाइना का होल्ड आ गया। कैसे हुआ? हमारी तरह हम पेशों से मुखलिस नहीं हैं। अपने पेशों से मुखलिस होते तो एक एक चीज़ ऐसी ऐसी ईजाद करते कि आज जो है पूरी दुनिया के ऊपर पाकिस्तान, मेड इन पाकिस्तान एक मेयार का नाम होता, एक मेयारी प्रोडक्ट। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में एक शहर ऐसा है जिसकी सारे लोग तारीफ़ भी करते हैं। मैं ख़ुद कारोबारी होने के नाते मैं उनका मोतरफ़ हूँ। सियालकोट एक ऐसा शहर है जिसने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया हुआ है। क्या आपको पता है? वहाँ सिर्फ खेलों का सामान नहीं बनता, सर्जिकल के सामान बनते हैं और बहुत, लेकिन वो सारे के सारे सामान आलमी मेयार के इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक बनते हैं। और उन लोगों ने अपने अपने फैक्ट्रियों के अंदर क्वालिटी कंट्रोल वाले बाहर मुल्कों के लोग बिठाए हुए, वहाँ अंग्रेज़ भी काम कर रहे हैं, बाहर मुल्कों से आके भी लोग काम कर रहे हैं। किस वजह से? कि उन्होंने अपना मेयार और कितना कारोबार कर रहे हैं, पाकिस्तान के लिए कितना ज़र मुबादला ला रहे हैं। अब इस बात से सिर्फ जो है आप अंदाज़ा कर लें, ये तो आप सब जानते होंगे, नहीं जानते तो अभी बता देता हूँ कि सियालकोट वालों को चूँकि उनके इंटरनेशनल बाई एयर सफ़र बहुत ज़्यादा होते हैं और उनको सियालकोट से लाहौर जाके या सियालकोट से इस्लामाबाद आके फ़्लाइट लेनी पड़ती थी, तो उन्होंने हुकूमत से बारहा दरख्वास्त की थी कि हमें सियालकोट में एयरपोर्ट बना के दें। तो हुकूमतें, आपको पता है हुकूमती निज़ाम जो है वो किसी और ख्यालों में चल रहे होते। अल्लाह पाक इस सारे निज़ाम को राह रास्त पे लाए। तो उनकी टाल मटोल थी। सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स के जो लोग थे, बिजनेसमैन जो थे, उन्होंने बिलाखिर हुकूमत से ये दरख्वास्त की कि आप हमें सिर्फ इजाज़त नामा दे दें, एयरपोर्ट हम खुद बना लेते। अल्हम्दुलिल्लाह सियालकोट के लोगों ने, बिजनेसमैनों ने कारोबार, इतना कारोबार पूरी दुनिया पे उनका चल रहा है। ये भी पाकिस्तानी के लोग हैं ना। बाकी शहरों वाले अपनी मसनूआत का
اپنی چیزوں کا وہ سٹینڈرڈ بنائیں کہ تاکہ دنیا کے اندر میڈ ان پاکستان کے نام کے ساتھ وہ چیزیں جو ہے معیار رکھیں. دنیا میں بہت سارے ممالک ہیں، ہمیں ضروری نہیں ہے کہ ہم نے چائنا میں ایکسپورٹ کریں بھائی ان چیزوں کو، انگلینڈ میں، امریکہ میں کریں. بھائی ادھر افریقن کنٹری بہت زیادہ ہیں اور بہت سے ایسے ممالک ہیں جہاں پہ پاکستانی چیزوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. اگر وہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ سے کچھ معیار تھوڑا کم زیادہ بھی ہے تب بھی جو ہے مارکیٹ میں کمپٹیشن کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے جو ہے ایئرپورٹ تو انہوں نے خود بنایا. پیچھے ایک دفعہ ہم کیمر میں گئے ہوئے تھے، ان کے جو جن کو وہ بابا چیمبر کہتے تھے، تو وہ ہمیں بتا رہے تھے کہ اس طرح ہوا کہ ہماری جو انڈسٹری فیکٹریوں کے ایریے کے جو سڑکیں ہیں یہ ٹوٹ پھوٹ چکی تھی. ہم نے پنجاب گورنمنٹ سے رابطہ کیا کہ بھئی ہماری سڑکیں جو ہے نا وہ خراب ہو چکی ہیں، ان کو درست کیا جائے. وہ ویسے ہی سرکاری جیسے ہوتا ہے جی ٹال مٹول کہتے ہیں. میں نے تمام بزنس مینوں کو بلایا، پتہ نہیں کتنے ہزار ان کے ممبر ہیں، اور میں نے کہا جی ٹھیکیدار کو بلایا، اس نے کہا جی 5 کروڑ روپے کا یہ آپ کی کارپیٹنگ ہو جائے گی، ساری روڈ سارے کارپیٹ ہو جائیں گے، 5-6 کروڑ روپے کا خرچہ. اور میں نے کہا جی چلو بھائی اتنے پیسے جمع کرو سب. الحمدللہ کہتے ہیں فوری طور پہ سب نے جو ہے اپنے اپنے حصے کے پیسے بنائے. وہ 5 کروڑ روپیہ بنا کے ہم نے وہ سڑکیں خود بنا دی. وطن کی خدمت کرنے کے جذبے کے ساتھ اگر چلیں گے، اللہ ہمارے انفرادی کاروباروں کو بھی چمکائیں گے، انفرادی پیشہ بھی چمکے گا، اور ملک اور قوم کا نام بھی روشن ہوگا. اب یہ ایئرپورٹ بنانے کی وجہ سے کیا سیالکوٹ والے غریب ہو گئے ہیں؟ نہیں، اور کاروبار بڑھا ہے ان کا، اور ان کے کاروبار میں اللہ نے برکتیں ڈالی. اور اب وہ سڑکیں اپنی خود بنا رہے ہیں تو اس سے وہ غریب ہو رہے ہیں؟ نہیں بھائی، اور اللہ پاک ان کے کاروبار میں ترقی دے رہے ہیں. انہوں نے اپنی سہولت کے لیے خود کام کیے. تو پورے پاکستان کے جتنے بھی پاکستانی کاروباری لوگ ہیں یا جس پیشے سے بھی وہ بستہ ہیں، تو سب سے پہلے جو ہے نا اس پیشے سے اپنی ذات کا بھی خیال کرنا ہے، اپنے وطن کا بھی، اپنے دین کا، اسلام کا بھی. اور ایک دفعہ مولانا ترجمی صاحب کی بات یاد آ گئی. وہ چیمبر آف کامرس جو ہے سیالکوٹ میں بیان کر رہے تھے اور کہنے لگے کہ بھائی آپ لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ ہمارے 2000 آدمی ہر وقت ہواؤں میں اڑتے رہتے ہیں. جی ہاں، واقعی ان کا اتنا کاروبار ہے. تو ہم یہ آپ سے تبلیغ کے والے سے یہ بات کرنا چاہتے ہیں کہ آپ دنیا میں جاتے ہو، اپنے سامان کے سمپل پیش کرتے ہو، یہ ہمارے پاس فٹ بال ہے، یہ کھیلوں کا سامان ہے، یہ سرجیکل سامان ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ اپنا کاروباری سمپل وغیرہ دکھانے کے بعد ان کو ایک سمپل اور بھی دکھایا کرے کہ یہ ہمارے پاس کلمہ بھی ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ کلمہ بھی ہے. اس کو اپنی زندگی میں لے آؤ، اس کے مطابق زندگی بنا لو گے تو اللہ دنیا اور آخرت دونوں چمکا دے گا. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ساتھ ساتھ اپنے دنیاوی سمپل بھی دکھائیں، جیسے صحابہ نے پوری دنیا میں کاروبار بھی کیے اور دین بھی پھیلایا. تو یہ جو پوری دنیا کے اندر راج کر رہے ہیں نا، ہمارا سیالکوٹ کا شہر پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں، تو باقی ایریے کے شہر والے بھی لوگ جو ہیں اس کی سوچ کریں، فکر کریں، اپنی پروڈکٹ کو، اپنی چیزوں کو اتنے معیار پر لے آئیں کہ اس کو عالمی مارکیٹ میں ایک مقام ہو، سستی ہو. تو امید ہے انشاءاللہ، جیسے ہم بار بار درخواست کرتے ہیں کہ پروگرام کو دوسروں کا اپنے شیئر بھی کرنا ہے، اس پروگرام کو بھی اپنے دوستوں میں، رشتہ داروں میں آگے تک شیئر کرنا ہے. اور کل ہمارا پروگرام ہوگا ہفتے والے دن، میں اور میرا گھر. تو کل تک کے لیے اجازت.